सर काब की इदारी है, कोई नहीं पढ़ा तो मेरी किताब कौन पढ़ेगा? अब फिल्म बनाएंगे, अब वीडियो बनाएंगे, हम अब ब्लॉग करेंगे। टीवी चैनल्स इन पाकिस्तान प्रो पीटीआई हैं। टीवी लाइनअप ऑन प्राइम टीवी प्रो पीटीआई है, बिकॉज आप ग्रीन इनिशिएटिव के बारे में 8 PM पे प्रोग्राम नहीं देखेंगे, आप लेटर राइटिंग के ऊपर प्रोग्राम देखेंगे, आप अडियाला के ऊपर प्रोग्राम देखेंगे, आप उसकी बीवी, उसकी बहन, उसका भांजा, ये प्रोग्राम देखेंगे, लेकिन आप जो ग्रीन इनिशिएटिव की बात की नहीं देखेंगे। देखिए, पीटीआई के वोटर और सपोर्टर के साथ मुझे हमदर्दी है, क्योंकि मैं पीटीआई वोटर रही हूँ। ओवरसीज पाकिस्तानीज मैं समझती हूँ कि मैं उनको बहुत अच्छी तरह से समझ सकती हूँ, बिकॉज मैं ओवरसीज पाकिस्तानी रही हूँ, अभी भी मेरी सारी फैमिली ओवरसीज पाकिस्तानी है। वोटर के साथ, सपोर्टर के साथ, वो जो 9 मई के अंदर बंद हुआ, जो आप कहीं नहीं देखते, जो पॉश सेक्टर्स की खवातीन जिनको एक्सेस लीडरशिप तक नहीं है, रिस्पेक्टेबल फैमिलीज़ की खवातीन है, मैं ज़ाती तौर पे जानती हूँ, जो अपने वालिदैन के जनाजों पे भी सिविल पेशियों को भुगत रही होती हैं। अब हमें वहाँ के लॉबियस्ट, कांग्रेसमैन और सेनेट आके बताएंगे कि हम कैसे जमहूरियत निभाएं, हमें ह्यूमन राइट्स आप बताएंगे, आप में मॉरल हिम्मत कैसे आई है कि आप हमें बताएं, जब आपको बशार अल असद बुचर नजर आता है लेकिन बेंजामिन नेतन्याहू बुचर नहीं नजर आता। आई एम सॉरी, भूल है। अगर इस्टेब्लिशमेंट चाहती है कि न्यूक्लियर वेपन को महफूज रखें, आई डोंट हैव अ प्रॉब्लम विद इट, आई डोंट हैव अ प्रॉब्लम विद डिफेंस। एस्टैब्लिशमेंट से क्यों बना के नहीं रख सकते? और बना के रखने की मतलब ये नहीं है कि आप उनकी भी ओबीडियंट सर्वेंट बने, लेकिन कुछ चीजें होती हैं जो कि डीप स्टेट की एक पॉलिसी होती है। क्वाइट क्लियरली, ब्लंटली, नवाज शरीफ को हर दफा जब निकाला गया, वो एक प्रो चाइना टिल्ट की वजह से निकाला गया। वो जो 2018 में आए, वो जो 2024 में आए, वो जो इससे पहले आए, सारों की हकीकत हमें पता है। तो आप अपनी एस्टैब्लिशमेंट की हुकूमत नहीं है, चलें पीटीआई की हुकूमत में फ़ोन आ जाते थे कि हम इसको टीवी पे बर्दाश्त नहीं करते। मैंने मजबूरियां अपनी भाइयों की समझी। आप बताएं, 2021, 2022 वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद मैं तो पाकिस्तान में हूँ। अब मुझे मीडिया वाले कहते हैं, एक ही सांस में कहते हैं, ओ हमने आपको केबीज में आइसक्रीम खाते हुए देखा इंस्टा पे, फिर कहते हैं आई डोंट नो यू लिव इन पाकिस्तान, आई थॉट यू लिव इन द यूएस, सो केबीज इज नॉट इन द यूएस। इतना मासूम जो हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया का एंकर है, मेन स्ट्रीम टीवी चैनल ओनर है, तो ये जो पीका पीका कर रहे हैं, केड़ी पीका? टीवी पे तो आपको पीटीआई के अलावा कोई सवाल नहीं सूझता। 8 बजे पीटीआई, 10 बजे पीटीआई, सुबह मॉर्निंग शो पे पीटीआई, ड्रामों में पीटीआई, कॉन्सर्ट्स में पीटीआई, फुल कवरेज पीटीआई। मुझे तो पता ही नहीं चला कि शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर भी बन गए हैं। टीवी पे तो आप दिखाते ही नहीं हैं। एंड आई मस्ट से कि आई थिंक हैट्स ऑफ टू पीटीआई। मैं कहती हूँ पीटीआई सोशल मीडिया को अप्रिशिएट करना चाहिए कि उनकी बात मुझे समझ आती। आप कह रही हैं कि चोलिस्तान पे बड़ा लिखा गया, वायरल नहीं हुआ ना, नहीं मैंने देखा, इसका मतलब आप लोग फेल हो गए। पीटीआई 10 घंटे हो गए जेल में, 10 साढ़े 10 घंटे हो गए जेल में। इधर आप मुझे बताएं, जनरल आसिम मुनीर, उनको गार्ड ऑफ ऑनर मिलता है, क्वीन ऑफ इंग्लैंड देती है, बल्कि किंग चार्ल्स देते हैं। वहां जाके वो जनाब इतनी हाई प्रोफाइल की नोट स्पीच दे के आ रहे हैं। मैंने तो नहीं देखा, मुझे तो पीटीआई नजर आ रहा है, मुझे तो नजर आ रहा है कि ये एहतजाज हुआ, वो एहतजाज हुआ। तो बात ये है कि जो पीका ऑर्डिनेंस भी आप करके अपने को डिफेम कर रहे हैं, राइट, तो मुझे तो नहीं पैसे मिल रहे ना किसी की तशहीर के। तो या तो आप जिनको तशहीर पे लगाया हुआ है उनको सही नहीं दे रहे, या फिर सिंपली पुट आप टैंक का मुकाबला नेल क्लिपर के चाकू के साथ कर रहे हैं। तो आई एम सॉरी अगर आपने चोलिस्तान के ऊपर लिखा है, लेकिन अगर आपका सोशल मीडिया पे नहीं आया, अगर मुझे सिर्फ नजर आ रहा है कि किसने हाथ कैसे पकड़ा
اور مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ کون کس طرح سے پہاڑیوں کو کراس کرتا ہوا، حالانکہ ہمیں پتہ ہے کیسے وہ باہر پہنچے ہیں، کیسے، تو یہ تو یو ہیو ٹو اپریشیٹ. آنا ہی پڑے گا، آنا ہی پڑے گا. کوئی سیاسی پارٹی اس قابل ہی نہیں نظر آ رہی مجھے کہ میں جوائن کروں. اپنی کے لیے جہاز چاہیے، کب سے ڈھونڈ رہی ہوں اصلی جہاز. دیکھیں موسٹ اوبیڈینٹ سرونٹ تو میں ہو نہیں سکتی، تو جہاز زیادہ بیٹر چوائس لگ رہا ہے مجھے. تو ایبسلیوٹلی انویسٹر کے بغیر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اس وقت، اور میں سیاست کس طرح کرنا چاہتی ہوں. میں سمجھتی ہوں کہ اس سے پہلے کہ یہ سارا ہم نے کان ہی غلط پکڑے ہیں. ہم نے پاکستان میں ہمیشہ کسی کو وزیر اعظم بنانے کے لیے پارٹیاں بنائی ہیں، اور پھر اس نے اپنی فیملی کو کچھ بنانے کے لیے سیاست کی ہے. یہاں میرا خیال ہے کہ وہ لوگ جو کہ سیاست میں نہیں آ سکتے، ان کو سپورٹ کرنے کے لیے مجھے سیاست کرنی چاہیے. یعنی کہ وہ لوگ جو کہ میرے رشتہ دار نہیں ہیں، یا یہ کہ مجھے وزیر اعظم بنا دو، آئی تھنک اس کو ریورس کرنا پڑے گا. ایسا بہت ان ایکسیپٹیبل ہے میرے لیے کہ میں اکثر حلقوں میں جاتی ہوں. ابھی میں آئی ہوں، سکھر سے آئی ہوں، اور مجھے سمجھ نہیں آئی کہ جو لوگ حلقے میں رہتے ہیں وہ کیوں حلقے کی سیاست نہیں کر رہے. آئی ووڈ لائک ٹو سی کہ جو حلقے میں رہتا ہے وہ وہاں سے الیکٹ ہو، اور پھر اس پہ پابندی ہو کہ وہ اس حلقے میں رہے. 4-5 حلقوں سے کھڑے ہونے پہ پابندی ہونی چاہیے. اگر آپ کوئی حلقہ چوز کر رہے ہیں، فار ایگزامپل اگر مجھے بہت اچھا لگ جاتا ہے کہ جیسے اب میں نے راستہ پورا دیکھا ہے بار بار، یہ پورا جو ساؤتھ پنجاب ٹو سندھ کا اتنی خوبصورت، اگر میں وہاں محبت سے رہنا چاہوں، اس کو گھر بنا لوں اور سیکھ لوں، پھر شاید جائز ہو. پھر بھی حق لوکل کا پہلے ہونا چاہیے. تو میں سیاست تو کرنا چاہتی ہوں، لیکن کسی سیاسی پارٹی میں آپ جیسے مرد کی گنجائش نہیں، مجھ جیسی خاتون کی تو بالکل گنجائش نہیں ہے. خواتین کے لیے بہت خطرناک ہے، جو اپنی فیملی ویلیوز رکھنا چاہتی ہیں، جو شادی کا تقدس سمجھتے ہیں، جو جن کی کچھ باؤنڈریز ہیں، ان کے لیے سیاست میں آنا خواتین کا بالکل مشکل ہے. یا آپ کے والد صاحب سیاست میں ہوں گے، یا آپ کسی کو اپنا باپ بنائیں گے. کتاب بھی میں نے سنگل ہینڈڈلی لکھی تھی، آپ لوگوں نے تو نہیں سپورٹ کیا تھا. اللہ پاک کی سپورٹ ہے، جب اس کی مرضی ہوگی. دیکھیں میں نے کبھی کسی چیز پہ نو اس لیے نہیں کہا کیونکہ انسان ہے، انسان غلطی بھی کرتا ہے، اور میں تو بہت غلطیاں کرتی ہوں. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ ڈر لگتا ہے، مجھے ڈر لگتا ہے کہ میں ان کی طرح نہ بن جاؤں. میں اس قسم کی، مجھے بہت ڈر لگتا ہے، کیونکہ میں اتنی 2018 میں آئے، وہ جو 2024 میں آئے، وہ جو اس سے پہلے آئے، ساروں کی حقیقت ہمیں پتہ ہے. تو آپ اپنی اسٹیبلشمنٹ سے کیوں بنا کے نہیں رکھ سکتے؟ اور بنا کے رکھنے کی مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ان کی بھی اوبیڈینٹ سرونٹ بنے، لیکن کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو کہ ڈیپ اسٹیٹ کی ایک پالیسی ہوتی ہے. کوائٹ کلیئرلی، بلنٹلی، نواز شریف کو ہر دفعہ جب نکالا گیا، وہ ایک پرو چائنا ٹلٹ کی وجہ سے نکالا گیا. جب انہوں نے ایشین ہائی وے 1 بنانے کی سوچی، نکالے گئے. دوبارہ آئے ایشین ہائی وے 1 کمپلیٹ کی. تیسری دفعہ آئے سی پیک اناؤنس کیا. پی ٹی آئی کی لائن تھرڈ فورس واز چائنا کنٹینمنٹ. اب چائنا کنٹینمنٹ از ناٹ دا پالیسی. سو لیٹس بی ویری آنیسٹ اباؤٹ ایوری تھنگ. دا فیکٹ کہ آئی کین بی ویری آنیسٹ کہ یہ چیز مجھے قابل قبول ہے. اگر اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ نیوکلیر ویپن کو محفوظ رکھیں، آئی ڈونٹ ہیو اے پرابلم ود اٹ. آئی ڈونٹ ہیو اے پرابلم ود ڈیفینس. آئی ڈو ناٹ انڈرسٹینڈ کہ اس وقت پاکستان میں جو بھی چاہے سیاستدان ہے یا بلاگر ہے، اس کی لائن ہے آرمی میں کو کرانا. جو آپ نہیں کہہ سکتے، میں بلنٹلی آپ کو کہہ رہی ہوں.
आर्मी में कू कराना ताकि आर्मी में स्प्लिट हो, सिविल वॉर हो। इसमें किसका फायदा है? किसी का फायदा नहीं है। ऑब्वियसली अगर आपका कोई भी मिलिट्री में कोई भी स्प्लिट होगी तो मुल्क का ही नुकसान होगा, मुल्क विल बी अनस्टेबल। इस बात पे क्या डिप्लोमेसी या कॉम्प्रोमाइज हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है, लेकिन आगे किसी का माइंड ही ना हो, एक कोई कठपुतली बन के आए कि जी आप जो कहेंगे। आप दलाइल से भी तो बात कर सकते हैं। जो मुझे नज़र आता है वो ये है कि हमारी पॉलिसी, जो भी ये पॉलिटिकल लीडर्स अपने को कहते हैं, लीडर्स तो है नहीं, ये तो हाथ बंदे गुलाम है सारे के सारे। मैं तो लीडर इसको नहीं कहती। लीडर तो होता है जिसमें करेज होती है। करेज तो नहीं है, देख लिया आपने। करेज लेटर राइटिंग से नज़र आ गई, कभी किसी के कबूतरों से नज़र आती है, कभी किसी की लेटर राइटिंग से आती है। तो करेज तो ये नहीं है ना। लेकिन करेज का मतलब बदतमीजी नहीं होता, इसका मतलब बेसलूकी नहीं होता, बदसलूकी नहीं होता। आपको ऑब्वियसली अपनी एस्टैब्लिशमेंट से अगर आप नहीं निभाएंगे तो आप किसकी गवर्नेंस करना चाह रहे हैं? कैन अ यूएस प्रेसिडेंट गो अगेंस्ट पेंटागॉन्स इंटरेस्ट्स? नो। तो जमहूरियत की बात जब हमें अमेरिका से आती है, मुझे बड़ी तकलीफ होती है कि जमहूरी रवैये अगर अमेरिका में होते, अगर यूके में होते, तो क्या इराक पे चढ़ाई होती? क्या फलस्तीन के ऊपर जो मजालिम हुए होते? क्या वाइट अमेरिकन हार्वर्ड के स्टूडेंट्स बाहर नहीं निकले जो नॉन मुस्लिम्स हैं? डेमोक्रेसी थी यूएस में। अब हमें वहां के लॉबियस्ट, कांग्रेसमैन और सेनेट आके बताएंगे कि हम कैसे जमहूरियत निभाएं? हमें ह्यूमन राइट्स आप बताएंगे? आप में मॉरल हिम्मत कैसे आई है कि आप हमें बताएं, जब आपको बशार अल असद बुचर नजर आता है लेकिन बेंजामिन नेतन्याहू बुचर नहीं नजर आता? आई एम सॉरी, आई डू नॉट एक्सेप्ट दिस। वी आर अ रिपब्लिक, वी आर एन इस्लामिक रिपब्लिक। रिपब्लिक में मॉब बिहेवियर नहीं होता। रिपब्लिक इज एन इस्लामिक कॉन्सेप्ट। के डेमोक्रेसी का मतलब तो ये है कि जनाब यहाँ पे 40 बंदा है और वो एक मजहब का है या एक जबान का है, तो जो 2 बंदा है उसको मार दे। डेमोक्रेसी तो मेजॉरिटी रूल की बात है। वी आर अ रिपब्लिक। हम ये कहते हैं कि अगर 40 बंदा भी एक मजहब का है, एक रंग का है, एक नस्ल का है, फिर भी उस 2 बंदे को प्रोटेक्ट करना हमारी इस्लामिक ट्रेडिशन है। प्रोटेक्टिंग माइनॉरिटीज, प्रोटेक्टिंग द फ्यू इज आवर सुन्नत। ये आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। ये इस्लामिक हिस्ट्री के 300 साल की रिवायात है। हमें अमेरिका डेमोक्रेसी सिखाएगा? पहले अपने हाँ डेमोक्रेसी कर ले। तो ये तो हम बेचारे जो ओवरसीज पाकिस्तानीज हैं, क्योंकि वो आप लोगों का मेन स्ट्रीम मीडिया देखते हैं, उनको यही नजर आता है जो आप दिखाते हैं। तभी तो मैंने तो सियासतदान के साथ गिला ही नहीं किया, मैं तो आप लोगों के साथ गिला कर रही हूं। अच्छा, मौजूदा हुकूमत, देखिए हुकूमत उसको कहते हैं जो गवर्नेंस कर रही हो ना। तो गवर्नेंस मुझे कराची में नजर आती है, मैं लाहौर में रहती हूँ, लाहौर मुझे साफ नजर आता है। और आप चले जाएं मेरे फेसबुक पे, आप जाके देख लें बड़ी बड़ी कंस्टिट्यूंसीज इलेक्शन से पहले कैसी थी, इलेक्शंस के बाद जहां कूड़ा पड़ा हुआ था उसी एंगल पे कूड़ा उधर ही पड़ा है। तो गवर्नेंस होती है जब लोगों की जिंदगियों में आसानी आए। इन अ सिंपल वन वर्ड, नो, दिस इज नॉट गवर्नेंस। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आराम से पीछे बैक सीट ली हुई है, सारा मलबा पीएमएलएन पे गिरा रहे हैं। पीएमएलएन खुद आगे बढ़ बढ़ के हवा में उड़ते हुए तीर को भी अपनी तरफ पकड़ के कर रही है, तो किसी को क्या कसूरवार ठहराए। सो गवर्नेंस तो नहीं हो रही। जो भी आपको नजर आ रहा है वो एक टिकटॉक
اور اپنے پیڈ اشتہارات کے تھرو ہو رہا ہے اور وہ اشتہارات بھی اچھے نہیں ہیں. جو حکومت کر رہا ہے وہ 5 سال سے زیادہ بھی پورا کرے گا. نہیں نہیں بھائی میرے، آپ شاید بعد میں آئے ہیں، میں نے تو پی ٹی آئی کی بات ہی نہیں کی. انہوں نے گرین انیشیٹو کے ساتھ یوں ایسے چالاکی سے جوڑ کے پی ٹی آئی کو لے کے آئے. دیکھیں پی ٹی آئی کے ووٹر اور سپورٹر کے ساتھ مجھے ہمدردی ہے کیونکہ میں پی ٹی آئی ووٹر رہی ہوں. اوورسیز پاکستانیز میں سمجھتی ہوں کہ میں ان کو بہت اچھی طرح سے سمجھ سکتی ہوں بیکاز میں اوورسیز پاکستانی رہی ہوں. ابھی بھی میری ساری فیملی اوورسیز پاکستانی ہے. ووٹر کے ساتھ سپورٹر کے ساتھ وہ جو 9 مئی کے اندر بند ہوا، جو آپ کہیں نہیں دیکھتے، جو پوش سیکٹرز کی خواتین جن کو ایکسس لیڈرشپ تک نہیں ہے، رسپیکٹیبل فیملیز کی خواتین ہیں، میں ذاتی طور پہ جانتی ہوں، جو اپنے والدین کے جنازوں پہ بھی سول پیشیوں کو بھگت رہی ہوتی ہیں. ٹی وی چینلز ان پاکستان پرو پی ٹی آئی ہیں. ٹی وی لائن اپ آن پرائم ٹی وی پرو پی ٹی آئی ہے بیکاز آپ گرین انیشیٹو کے بارے میں 8 PM پہ پروگرام نہیں دیکھیں گے. آپ لیٹر رائٹنگ کے اوپر پروگرام دیکھیں گے، آپ اڈیالہ کے اوپر پروگرام دیکھیں گے، آپ اس کی بیوی، اس کی بہن، اس کا بھانجا یہ پروگرام دیکھیں گے، لیکن آپ جو گرین انیشیٹو کی بات کی نہیں دیکھیں گے. پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا کا فین ہونا چاہیے. وہ فیس بک کا پی ایم تھا اور فیس بک پہ ابھی تک وہ پی ایم ہے. میں آپ سے عرض یہ کر رہی ہوں کہ آپ کے پاس اگر حکومت بھی ہے اور آپ یہ سمجھ نہیں رہے، یا جو آپ کی آئی ایس پی آر بھی ہے یا جو کوئی بھی آپ کے پاورز ہیں، وہ مقابلہ نہیں کر رہی ہیں. ڈس انفارمیشن وار ہے. اینڈ آئی ایم جسٹ سیئنگ کہ اگر میں مصطفیٰ شرجینہ کا ڈرامہ دیکھنا چاہ رہی ہوں اور میں کہہ رہی ہوں میں نے نہیں دیکھنی پالیٹکس، تو کیوں پی ٹی آئی کی پوسٹ آ رہی ہے اور میرے اس بھائی کی پوسٹ کیوں نہیں آ رہی میری فیس بک پہ؟ اس کا مطلب ہے اس کو طریقہ نہیں آتا. تو ایک ڈس انفارمیشن وار ہے. ایک اے آئی کے دور میں ہم رہ رہے ہیں. جنرل عاصم منیر ادھر اے آئی کی پریزنٹیشن دیکھ کے آئے ہیں سینڈ ہرسٹ میں، لیکن ادھر ہمارے بچے دے ڈونٹ نو ہاؤ ٹو یوز سوشل میڈیا. میری آف ریکارڈ جرنلسٹ سے بات ہوئی ہے، انہوں نے کہا جی ہمیں تو یہ سمجھنا ہی بڑا مشکل ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کے لیے ٹریننگ درکار ہے، اس کے لیے ڈالر درکار ہے. پی ٹی آئی لگاتی ہے، اس کا آپ کو رزلٹ نظر آتا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میرا سافٹ کوئی اسپاٹ ہے. میں بڑی ہارش خاتون ہوں، میرا سافٹ اسپاٹ اپنی فیملی کے لیے نہیں ہے. میں بہت پرنسپلڈ ہوں، لیکن میں آپ کو یہ کہہ رہی ہوں کہ کسی سے ہنر سیکھنا چاہیے. ہاں سر، کاپ کے اداریہ کوئی نہیں پڑھا تو میری کتاب کون پڑھے گا؟ اب فلم بنائیں گے، اب ویڈیو بنائیں گے، ہم اب بلاگ کریں گے.